आज का दिन कैसा गुजरेगा? बुर्ज जद्दी। आज आप हद से ज़्यादा हसास हो सकते हैं, जिसकी वजह से आपकी परेशानी मज़ीद बढ़ सकती है। अगर आप आज के दिन कुछ अहम फैसले करना चाह रहे हैं, तो उससे गुरेज करें, वरना आप किसी हद तक तन्हाई का शिकार हो जाएंगे। दूसरों से सवाल जवाब तलब कर लें या किसी गर्मा गर्मी और बहसों मुबाहिसे में मुलव्वस होने से बचें। लेकिन एक बात याद रखें कि दूसरों की बातों में आकर अपना वक्त ज़ाया ना करें और ना ही उनके उल्टे सीधे मशवरों पर अमल करके खुद को परेशान करके अपनी ज़हनी कन्फ्यूजन को बढ़ाएं, बल्कि अपनी छठी हिस्स पर अमल करने से ही हालात का सही रुख देख पाएंगे। मगर फिर भी बहुत से मामलात में आपको मोहतात रहना ज़रूरी होगा। बुर्ज दिलम। आज आपको मुतवक्को तौर पर रुपए पैसे का हसूल मुमकिन हो सकेगा, जिससे अपने वक्त को मज़ीद बेहतर बना सकेंगे। अपने सामने आने वाले मौके से फ़ायदा उठाकर अपने आप को मज़ीद आगे बढ़ा सकेंगे। चूँकि आपके इरादे दूसरों से ताउन करने के नहीं है, इसलिए मुश्किल हो सकती है, लेकिन अगर थोड़ा लचक दिखाएंगे तो मामला बेहतर हो जाएगा। दिन के आगाज़ में ही आप कई एक मामूली किस्म की घरेलू मुश्किलात का शिकार हो सकते हैं। आपके लिए बेहतर होगा कि अपने आप को पुरसुकून रखें। लड़ाई झगड़े से बचने के लिए अपनी मीठी ज़बान और नरम मिजाजी से काम लेने की कोशिश करें। ये ज़रूर है कि माली तौर पर आपकी हालत बेहतर नहीं है, लेकिन आपको हर हाल में मुस्बत सोचों से अपना राब्ता बहाल रखना होगा। बुर्ज हूत। आज आपका तय करदा शेड्यूल अचानक या गैर मुतवक्को तौर पर तब्दील हो सकता है, जबकि ये तब्दीली आपके हक में बेहतर भी होगी और फ़ायदेमंद भी। आज किसी अहम शख्सियत से मुलाकात हो सकती है, जिसकी वजह से कारोबार में मदद और फ़ायदा हासिल हो सकेगा। किसी जज्बाती कैफियत या हिजान अंगेज़ी में कोई भी अहम फैसला ना करें। अगर आपने अपने अंदर पैदा होने वाले अंदेशे या बेबुनियाद खदशात को ख़त्म करने की कोशिश ना की, तो आपकी बेचैनी में इजाफा हो सकता है। लेकिन इसकी वजह से अपना बेहतरीन मूड ख़राब ना करें और अपने ताज़ा तरीन मुश्किल हदफ पर तवज्जो देकर खुद को मुनज़्ज़म कर लें। इसका ये मतलब नहीं कि दूसरे बआसानी आपसे आगे निकल कर चले जाएं। बुर्ज हमल। आपको आज किसी तरह की नई कारोबारी सरगर्मियां शुरू नहीं करना चाहिए, क्योंकि कई गैर मुतवक्को रुकावटें सामने आ सकती हैं। आज सुबह से ही आपकी राह में कई दुश्वारियां पैदा हो सकती हैं, जिनकी वजह से आपका तय करदा शेड्यूल तब्दील हो सकता है। बहुत से ऐसे मुश्किल मामलात जिन्हें आगे बढ़ाने के लिए मुकम्मल और भरपूर तवज्जो की ज़रूरत होगी, उन्हें फिलवक्त मुलतवी कर दें। यूँ समझें कि आज की सुबह कल के ज़हनी दबाव का तसलसल है। हो सकता है अगर आपने खुद को ना संभाला तो ये दबाव मज़ीद भी बढ़ सकता है। दिन के आगाज़ से ही बहुत सी हकीकतें जिनका ताल्लुक आपकी घरेलू और समाजी ज़िंदगी से है, आपके सामने आ सकती हैं और इसी वजह से तलखी या बेचैनी भी जन्म ले सकती है। बुर्ज सौर। आज आपकी सोचें बहुत ज़्यादा तख्लियाती और तसव्वुराती रंग लिए हुए हैं, जबकि आप भी कुछ ऐसी कैफियत का शिकार नजर आएंगे, जैसे कि आप अपने मसाइल को कोशिश किए बगैर ही हल कर लेंगे। अपने आप को बहुत ज़्यादा हकीकत पसंद बनाने की कोशिश करें या फिर किसी चालाक फर्द की जानिब से किसी गैर मुतवक्को हरकत के लिए तैयार रहें। अपने अल्फाज का चुनाव सोच समझ कर करें और किसी बुजुर्ग फर्द की जानिब से दिल गिरफ्तगी या मायूसी पैदा करने की कोशिश को कामयाब ना होने दें, क्योंकि आपको अंदेशों और तोहमात से अपने आप को बचाकर आगे कदम बढ़ाना है। दूसरों के मामलात में अपने ज़ाती तासुरात का खुलेआम इजहार करने से बचने की कोशिश करें। बुर्ज जोज़ा। आज अपने फ़राइज़ की बजावरी के दौरान की गई मेहनत या किसी कारोबारी मुलाकात के मुतवक्को नताइज सामने ना आने से आप दिल गिरफ्तार हो सकते हैं, क्योंकि हालात के बारे में जिस तरह से आपने सोचा था उस तरह से नताइज सामने नहीं आएंगे। इससे ये बात साबित हो जाएगी कि मौजूदा वक्त कारोबार के लिए मौजू नहीं है। बस आप अपना कीमती वक्त अपने महबूब के साथ गुजारने की कोशिश करें या फिर खुद को पुरसुकून बनाने के लिए जी भर के आराम करें। कोई एक फर्द आपको सीधी राह से हटाने में कामयाब हो सकता है, बशर्त ये कि आप भी सुस्ती और काहली से काम लें। लेकिन ये देखना आपका फ़र्ज होगा कि हालात का तकाजा क्या है, ताकि दुरुस्त फैसला कर सकें। बुर्ज सरतान। आज अपने प्यारों से नाराज़गी मोल लेने से बचें और इसी गुस्से में किसी कारोबारी दौरे को मनसूख करने से गुरेज करें। दूसरों को समझने की कोशिश करके हालात को पुरसुकून और फ़ायदेमंद बनाने की कोशिश करें। असल में आज आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होने की वजह से
عملی بے حسی کا شکار ہو سکتے ہیں، جبکہ عملی طور پر متحرک ہونے والی فہم و فراست میں بھی خاصی کمی محسوس ہوگی۔ آج کے دن آپ کو اپنے معمولات کو ہی جاری رکھنا چاہیے اور اپنے اہم فیصلوں کو ملتوی کر دینا چاہیے۔ دوپہر تک حالات معمول کے مطابق ہونے سے آپ خود کو معتدل محسوس کریں گے اور جو کچھ آپ دوسروں سے کہیں گے وہ مؤثر ثابت ہو سکے گا۔ برج اسد، آج اپنے دوستوں یاروں سے ملنے کا بہترین وقت ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اپنی شریک حیات کو اپنی مصروفیات میں شامل کرنا بھی بہتر ثابت ہوگا۔ آج کسی بزرگ رشتہ دار کی جانب سے آپ کو معقول رقم موصول ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ آج کسی نئی ملازمت کے بارے میں آپ کو تجاویز پیش کی جا سکتی ہیں۔ اس موقع پر آپ کو متذبذب یا جوشیلے فیصلے کرنے سے گریز کرنا ہوگا۔ اپنے حلقہ باب میں شامل ہیجانی جذبات کی حامل کسی خاتون سے بحث و مباحثہ کرنے سے بچیں۔ خود کو کسی کی محبت میں غرق کرنے سے قبل اپنے دوستوں سے مشورہ ضرور کر لیں، ورنہ آپ کے ہاتھ کچھ نہ آ سکے گا۔ اپنے آپ کو بے چینی والے لمحات سے بچانے کی کوشش کریں۔ برج سنبلہ، آج آپ کے ارد گرد موجود افراد کو آپ کے آئیڈیاز پسند نہیں آئیں گے، جس سے آپ کو مایوسی ہو سکتی ہے اور آپ کو ہر چیز بری لگے گی، لیکن آپ ہر بات سے قطع نظر مایوس افراد کے تجزیہ میں ہی اپنا قیمتی وقت ضائع کرنے کی کوشش کریں گے۔ اگر ایسا موقع آ جائے تو محتاط رہ کر اپنے معمولات انجام دیں۔ آپ کو آج کے دن نہ تو کاروباری یا اہم کاغذات پر دستخط کرنا چاہیے اور نہ ہی کوئی معاہدہ طے کرنا چاہیے۔ یہ سب ہونے کے باوجود آپ اپنے جذباتی رشتوں کی جانب سے بہت مطمئن ہو سکیں گے، جس کی وجہ سے آپ میں پرسکون احساسات جنم لے سکیں گے۔ اپنے کل کے بجائے آج کے دن کو ہی اپنی خوشیوں کو حاصل بنانے کی کوشش کریں۔ برج میزان، آج صبح میں آپ کے عملی اقدامات خاطر خواہ نتائج نہ دے سکیں گے، جس کی وجہ سے آپ میں تھکاوٹ کے احساسات پیدا ہو سکتے ہیں اور اپنی توانائی میں کمی کا احساس جاگ سکتا ہے۔ آپ کے ساتھ کام کرنے والے آپ کی صورتحال کو سمجھ رہے ہوں گے، جس کی وجہ سے وہ آپ کی مدد کرنے کی کوشش کریں گے۔ بظاہر بہت سے بہترین مواقع آپ کے سامنے ہیں، جبکہ حقیقت میں ایسا نہیں ہے، بلکہ ان کی وجہ سے آپ مزید 2 قدم پیچھے کی جانب ہٹیں گے اور یہ چیز آپ کو اعصابی اور جذباتی طور پر بھی پریشان کر سکتی ہے۔ آج آپ کو اپنے وجدان پر زیادہ بھروسہ نہیں کرنا چاہیے کیونکہ اس سے مالی نقصان ہو سکتا ہے۔ برج عقرب، آج آپ کے سامنے بہت سے امور ایک ساتھ موجود ہیں جن کی وجہ سے آپ میں بھی تیزی اور جلد بازی کے جذبات پیدا ہو سکتے ہیں، لیکن آپ کو ہر حال میں ایسے منفی احساسات سے خود کو بچانا ہوگا۔ آج آپ کا دل چاہے گا کہ بہت زیادہ رقم خرچ کریں، مگر آپ کے لیے اپنی جذباتیت پر قابو پانا ضروری بھی ہوگا اور فائدہ مند بھی۔ آج آپ کی ملاقات کسی ایسے فرد سے ہو سکتی ہے جو آپ کی محبت بھری زندگی میں اہم کردار ادا کرے گا۔ آپ کو ماضی کے اثرات سے باہر نکلنا ہوگا اور اپنے اندر موجود جذبات کو بہتر انداز میں سمجھنے کی کوشش کر کے اپنے جذباتی ماحول پر قابو پانا ہوگا۔ اس کے بعد ہی اپنے بنیادی مسائل کے حل کی جانب توجہ دے سکیں گے۔ برج قوس، آج کسی قسم کی نئی کاروباری سرگرمیاں شروع کرنے کے لیے مناسب وقت نہیں ہے اور نہ ہی کسی طرح کی جلد بازی کا۔ آپ کے خیالات الجھاؤ کا شکار محسوس ہوں گے، جبکہ آپ جن اہم معاملات کو نظر انداز کرنے کا خطرہ مول لیں گے اس کی وجہ سے آپ کا دل ٹوٹ سکتا ہے۔ اپنے آپ میں ترقی کے جذبات پر وان چڑھا کر سب سے پہلے اپنے تمام امور کو ترجیحات کے لحاظ سے مرتب کریں۔ آج آپ بہت مصروف ہیں، اس لیے کامیابی کو حاصل کرنے کے لیے اپنے قیمتی وقت کو کارکردگی کے لحاظ سے جانچیں۔ اپنے خیالات اور بہترین آئیڈیاز کو دوسروں تک ضرور پہنچائیں، لیکن دوسروں سے بات چیت کرتے وقت تحمل مزاجی سے کام لیں۔